आउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है, जो तमाम तर चीज़ों पर कादिर है और अम्रे कुन से इंसान की तकदीर बदलने पर कादिर है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो खातमुन नबीयीन हैं, जो खातमुल मुरसलीन हैं। आज की जो वीडियो, जो वजीफ़ा लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ, वो एक ऐसा अमल है कि अगर आपके हाथ में खुजली हो और उस वक्त में आप ये इस्मे आज़म पढ़ लें, सिर्फ एक इस्मे आज़म, तो फौरन से अल्लाह करीम आपके नसीब में दौलत, पैसा, या उस वक्त में आप इसको पढ़कर जो मांगते हैं वो अल्लाह ताला आपको दे देते हैं। सिर्फ और सिर्फ एक इस्मे आज़म है। इंशाअल्लाह ताला मुकम्मल तौर पर आपसे इसका मैं जिक्र करूंगी। उससे पहले चंद रिवायात जिक्र करना चाहूंगी, तो आपने वीडियो को गौर और तवज्जो से एंड तक सुनना है ताकि आप मुकम्मल तौर पर मुस्तफ़ीद हों। उससे पहले मैं गुजारिश करना चाहूँगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या मुझे पहली मर्तबा सुन रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। मज़ीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब के बटन के साथ जो नोटिफिकेशन का बटन है उसको भी ज़रूर प्रेस करें ताकि मेरी हर नई वीडियो आपके पास नोटिफिकेशन की सूरत में पहुंचती रहे। हज़रत इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु रिवायत करते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ए लड़के, क्या मैं तुम्हें ऐसे कलिमात ना सिखाऊं जिससे अल्लाह ताला तुम्हें नफ़ा बख्शें। मैंने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ज़रूर इरशाद फरमाएं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तू अल्लाह का ध्यान रख तो अल्लाह तेरा ध्यान रखेगा। तो इसकी तरफ मुतवज्जे रह तो इसे अपने सामने पाएगा। खुशहाली के दिनों में इसके साथ जान पहचान कर, वो तंग दस्ती के दिनों में तुझे पहचानेगा। जब भी मांगना हो सिर्फ और सिर्फ अल्लाह से मांग। जब भी मदद चाहो तो अल्लाह से मदद चाहो। जो कुछ होने वाला है तकदीर का कलम लिखकर खुश्क हो चुका है। अगर तमाम मखलूक मिलकर ये चाहे कि तुझे कोई नफ़ा पहुंचाए तो अल्लाह ताला ने तेरे मुकद्दर में नहीं रखा तो वो ऐसा नहीं कर सकता। अगर सब मिलकर तुझे कुछ नुकसान पहुंचाना चाहे जो अल्लाह ताला ने तेरे लिए नहीं रखा तो वो ऐसा नहीं कर सकते हैं। पूरे यकीन के साथ अल्लाह ताला की रज़ा के लिए अमल करते रहो और शुक्र करते रहो, और ये भी जान लो नागवार बात पर सब्र करने में बहुत ही खैर है, और सब्र में अल्लाह ताला की नुसरत है, अल्लाह ताला की मदद है, और आफियत तकालीफ के साथ है, और आसानी तंगियों के साथ है। जहाँ भी तंगी है वहाँ साथ ही अल्लाह ताला आसानी को भी पैदा फरमाते हैं। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से 50 के करीब मशाइख जो है वो ये बात नकल करते हैं कि आपने फरमाया, ए लोगो, मुझसे 5 बातें खूब याद कर लो जो जोड़े हैं एक अलग और एक अलग। अपने गुनाह के सिवा किसी से खौफ मत रखो। अगर किसी से खौफ खाना है तो अपने गुनाह से करो। जो बुरा होगा, जो आप पर आफत आएगी, जो मुसीबत आएगी, जो तंगदस्ती आएगी, जो मुश्किल आएगी, वो आपके गुनाह की वजह से आएगी। अगर किसी से खौफ ज़दा होने की ज़रूरत है तो वो आपको अपने गुनाहों से खौफ ज़दा होने की ज़रूरत है। आपने दूसरे नंबर पर फरमाया, अपने रब के सिवा किसी से उम्मीद ना रखो। कोई तुम्हारा हाजत रवा नहीं है, कोई तुम्हारा मुश्किल कुशा नहीं है, कोई तुम्हारे मुश्किल हल करने वाला नहीं है, कोई तुम्हारी मुसीबत को दूर करने वाला नहीं है, कोई तुम्हारी झोली को भरने वाला नहीं है, कोई तुम्हें अता करने वाला नहीं है। सिर्फ और सिर्फ अल्लाह से उम्मीद रखो। तीसरे नंबर पर फरमाया, कोई शख्स जब नहीं जानता तो इसे सीखने से हया नहीं करनी चाहिए। जो भी आपको मालूमात इस्लाम के बारे में, आपके जो भी आपको दीनी मालूमात चाहिए, आपको फौरन किसी आलिम से पूछना चाहिए। जो इंसान शर्म करता है फिर वो लाइलम रह जाता है और गुनाह में मुब्तला होता है। आपने चौथे नंबर पर फरमाया, जब तुम में से किसी एक से पूछा जाए और वो ना जानता हो तो ये कहे कि मैं नहीं जानता। ये ना कहे कि कुछ भी बता दे। बहुत से लोग ऐसे होते हैं जब उनसे सवाल किया जाता है किसी भी हवाले से तो वो इस वजह से कि ये हमें कम इल्म ना समझे तो वो कुछ भी बोल देते हैं। तो ऐसा नहीं करना चाहिए। अगर आपको नहीं मालूम है तो आप कहें मुझे नहीं मालूम। इससे आपकी इज्जत में कोई कमी नहीं आएगी। तो पांचवें नंबर पर आपने फरमाया है कि जान रखो, सब्र का तमाम अमूर में वही दर्जा है जो बदन में सर का है। सर का जब सर बदन से जुदा होता है तो जिस्म बेकार हो जाता है। ऐसे ही इंसान को जब सब्र उससे जाता रहता है तो तमाम के तमाम उसके काम बिगड़ जाते हैं। जब अल्लाह ताला कोई मुसीबत, कोई परेशानी इंसान पर डालते हैं तो वो फौरन से उसको चाहिए कि वो उस बात पर सब्र करे, सब्र का दामन ना छोड़े। सब्र का दामन छूटेगा तो ना शुक्री भी करेगा, शैतान के पलंदों में आ जाएगा, शैतान के हथकंडों का शिकार हो जाएगा, और एक वक्त आएगा कि वो हलाक हो जाएगा, उसका ईमान भी चला जाएगा, और दुनिया में जो अल्लाह ने उसके लिए भलाइयाँ रखी हैं वो उनसे भी मायूस और उनसे भी महरूम हो जाता है। फिर फरमाने लगे, तुम एक कामिल दर्जा का फ़िक़्ह ना बताऊं? अर्ज़ किया, बताइए ए अमीरुल मोमिनीन। तो आपने इरशाद फरमाया, जो शख्स लोगों को अल्लाह ताला की रहमत से मायूस नहीं करता, इसकी बख्शिश से नाउमीद नहीं करता,
جو لوگوں کو اللہ کی تدبیر سے بے خوف نہیں کرتا تو لوگوں کو اللہ تعالیٰ کی معصیت اچھی بنا کر دکھاتا ہے، جو موحد اور عارف لوگوں کو جنت کا وارث اور گناہ گاروں کو قطعی دوزخ نہیں بناتا، حتیٰ کہ خود اللہ تعالیٰ ان میں فیصلہ فرما دیں۔ اس امت کے بہترین لوگ اللہ تعالیٰ کے عذاب سے کبھی بے خوف نہیں ہوتے۔ اللہ پاک کا خود ارشاد پاک ہے، سو خدا کی پکڑ بجز اس کے جس کی شامتی آ گئی ہو اور کوئی بے فکر نہیں ہوتا ہے۔ یعنی اللہ کو اسی طرح سے کہ بے شک اللہ تعالیٰ کی رحمت سے وہی لوگ مایوس ہوتے ہیں جو کافر ہیں۔ ہمیں نیک عمل بھی کرنے ہیں، اللہ کی رحمت کی امید بھی رکھنی ہے کہ بے شک جو مجھ پر پریشانیاں، جو مجھ پر جو بھی چیزیں آ رہی ہیں، سختیاں یا جو بھی آ رہی ہے، وہ صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہی ہیں، اور انشاءاللہ اللہ تعالیٰ اس کو دور کرنے پر بھی قادر ہے۔ اکثر لوگ کہتے ہیں کہ جب آپ کے ہاتھ میں خارش ہوتی ہے تو دولت آنے والی ہوتی ہے، بہت جلد آپ امیر ہونے والے ہوتے ہیں، تو اس کا کہیں نہ کہیں علم جعفر سے اس کا تعلق ہے۔ جب آپ کے ہاتھ پر خارش ہوتی ہے تو بے شک ضرور آپ کو کسی چیز کا، کسی طرف کا اشارہ ملتا ہے۔ دیکھیں ہر انسان کو جو بھی اس کی طرف کوئی بھی چیز پہنچتی ہے تو وہ اس کی طرف ایک اشارہ ہے، اس کی ایک رہنمائی ہے۔ تو جب بھی آپ کے ہاتھ پر خارش ہو تو اگر آپ اس وقت میں فوراً اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا کریں، کہ کیونکہ اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا انسان کو جو ہے وہ اللہ کے قریب کر دیتی ہے۔ جو بھی لوگ حمد و ثنا کرنے والے ہوں گے تو جنت میں سب سے پہلے ان حمد و ثنا کرنے والوں کو اللہ تعالیٰ جو ہے وہ پکاریں گے اور ان کو داخل فرمائیں گے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو بھی انسان تنگی اور فراغی ہر حال میں اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ بھی اس کو مصیبت اور پریشانی اس سے دور فرما دیتے ہیں۔ جو بھی انسان مصیبت اس میں اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی وہ مصیبت ہٹا دیتے ہیں، اس کو پہنچنے والی جو آفت ہے وہ اس سے دور کر دی جاتی ہے۔ اسی طرح سے اگر آپ کے ہاتھ میں خارش ہو رہی ہے تو آپ نے اس وقت میں فوراً سے آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ساتھ آپ نے سورہ لإیلاف قریش کو آپ نے پڑھنا ہے۔ لإیلاف قریش ایلاف مرحلۃ الشتاء والصیف، یہ آپ نے پڑھنی ہے۔ کہا جاتا ہے کہ اس میں قریش والوں پر اللہ تعالیٰ نے اپنی رحمت اور نصرت کے حوالے سے ذکر فرمایا ہے کہ کس طرح سے اللہ تعالیٰ نے ان کو گرمی اور سردی میں اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے آسانیاں پیدا فرمائیں اور ان کو بھوک میں اللہ نے رزق عطا فرمایا۔ تو کہا جاتا ہے کہ جب بھی آپ کے ہاتھ میں خارش ہو اور آپ یہ اسم اعظم لإیلاف قریش جو رزق کے حوالے سے بڑا خاص سمجھا جاتا ہے، تو اگر آپ اس وقت میں لإیلاف قریش کو کم از کم 11 مرتبہ پڑھ لیتے ہیں تو اللہ تعالیٰ آپ کو آپ کی طرف اسباب رزق کو متوجہ فرماتے ہیں اور آپ کو اس پر اجر بھی ملتا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ آپ سے آپ کی مصیبت کو، پریشانیوں کو دور فرما دیتے ہیں اور آپ کو فوراً سے جو ہے وہ عطا فرماتے ہیں۔ کیونکہ جب بھی اللہ تعالیٰ کسی سے بھلائی کا ارادہ فرماتے ہیں یا اس سے محبت کا ارادہ فرماتے ہیں تو اس کو کسی نہ کسی پریشانی میں، آفت میں، مصیبت میں اللہ ڈالتے ہیں۔ پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ دعا کے لیے، وہ انسان جو اس سے دور ہوتا ہے پھر وہ دعا کے لیے اللہ کو پکارتا ہے تو فرشتے کہتے ہیں اللہ یہ آواز تو جانی پہچانی ہے، وہ دوبارہ یا رب پکارتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو عطا فرماتے ہیں۔ وہ جو بھی اللہ تعالیٰ سے مانگتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو وہ دے دیتے ہیں۔ تو جب بھی آپ کے ہاتھ میں خارش ہو آپ سورہ لإیلاف قریش کو بسم اللہ سمیت انشاءاللہ پڑھیں، اللہ کریم آپ پر مہربان ہوتے ہیں اور آپ کی قسمت میں، آپ کے نصیب میں وہ سب لکھ دیتے ہیں جو آپ اللہ سے مانگتے ہیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی، امید کرتی ہوں آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر اچھی لگی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔ اجازت چاہوں گی، وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔